जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, जब से भारत के हवाले से मालदीव्स ने ये फैसला किया कि जो तकरीबन 89 सिक्योरिटी पर्सनल हैं उनको मालदीव से निकाला जाएगा, इंडिया थोड़ा सा एक एग्रेसिव पोस्चर तो लिया। इंडिया की कोर्ट्स ऑफ डिप्लोमेसी इन टर्म्स ऑफ प्रेशराइजिंग मालदीव्स, जो बिलो द बेल्ट लैंग्वेज यूज़ की गई थी जूनियर मालदीव्स के मिनिस्टर के हवाले से, इंडिया के अंदर ये एक अप्रोच है कि हमें कैसे एक एग्रेसिव डिज़ाइन एस्टैब्लिश करना है फॉर मालदीव्स एंड इन द रीजन। अब सुनने में आया है कि इंडियन नेवी जो है वो एक स्ट्रेटिजिकली इम्पोर्टेंट जो नेवी की जो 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 बेस है वो इस्टेब्लिश करने जा रही है नियर मालदीव्स। और इस हवाले से अगर आपको याद हो कि कुछ अर्सा पहले प्राइम मिनिस्टर मोदी जो है वो लक्षद्वीप गए थे। ये जो इंडियन नेवी की जो नई बेस है, इसको ज़ाहिर बात है चाइनीज़ इन्फ्लुएंस को काउंटर करने के लिए, वन सेकंड चाइना को ये पैगाम देने के लिए कि ये जो इंडियन ओशन है इस पे हमारी फुटप्रिंट्स जो हैं वो रहेंगे। और इंडिया राइजिंग पावर है इंडो पैसिफिक के अंदर, और इंडिया की जो आउटरीच है वो साउथ ईस्ट एशिया एंड साउथ पैसिफिक, अफ्रीकन एरियाज़ और ये सारा जितना भी इंडियन ओशन है इसमें बढ़ेगी। और इंडिया की जो इंगेजमेंट है वो सारी बात है यूएस के साथ है, जापान के साथ है, ऑस्ट्रेलिया के साथ है। और ये जितने भी मिनी लैटरल प्लेटफॉर्म्स हैं क्वाड जैसे, इनका हिस्सा भी इंडिया है। सो इंडिया टेक्निकली जियोग्राफिक लोकेशन का फ़ायदा उठा रहा है, और वो जियोग्राफिक लोकेशन ये है चाइना के करीब होना, अफ्रीका का भी नेबर होना, मिडल ईस्ट का भी नेबर होना, साउथ ईस्ट एशिया का भी नेबर होना, इंडियन ओशन को फिर इटसेल्फ यूज़ करना एज एन इन्फ्लुएंस, अपने इन्फ्लुएंस के तौर पे यूज़ करना। जितनी ज़्यादा अमेरिका हमें जो है वो पॉलिटिकल, डिप्लोमेटिक, मॉरल, स्ट्रेटिजिक, टेक्नोलॉजिकल सपोर्ट दे रहा है और जिस तरह हमारे सामने खड़ा है, सो दिस इज़ द राइट टाइम टू एक्सपैंड इट्स फुटप्रिंट। ये अब आप इमेजिन ये करें कि जब अमेरिकी अथॉरिटीज़ खुद ये कह रही हों कि वी विल यूज़ इंडियन एसेट्स और इंडियन डिप्लोमेटिक प्रेजेंस विद इन अफ्रीका to enhance American designs or to enhance American interest in Africa, तो अब आप इमेजिन कर सकते हैं वो क्या हो सकते हैं। सो इंडियंस को इस चीज़ की समझ आ गई है कि अपने जो हेजेमोनिक डिज़ाइंस हैं विद द यूएस पैटर्नेज के साथ इंडियन ओशन में किस तरह लेके जाने हैं। और ये जितना भी इंडियन ओशन रीजन है, ऑब्वियसली दिस इज़ अ हब ऑफ ट्रेड एंड इकोनॉमिक एक्टिविटीज़, नोइंग कि सारी की सारी जो दुनिया की जितनी भी ट्रेड कम्युनिकेशन लेन्स हैं वो तो सारी की सारी यहाँ पे हैं, मेन मैरीटाइम रूट्स यहाँ पे हैं, इंटरनेशनल वाटरवेज यहाँ पे हैं। सो हाउ कम इंडियन ओशन रीजन जो है वो, जो कि इंडिया के इन्फ्लुएंस के नीचे है, वो चाहते हैं कि हम ही दुनिया को दिखाएं कि हम यहाँ पे कर रहे हैं। सो जो वेस्ट है वो डेफिनेटली कम्प्लीटली डिपेंडेंट है अपनी मिडल ईस्ट की ऑयल सप्लाई के ऊपर और इंडियन ओशन रीजन के ऊपर। और इंडियन ओशन को ये एडवांटेज है कि ये कनेक्ट करता है अफ्रीका को, मिडल ईस्ट को, ईस्ट एशिया को, अमेरिका और यूरोप के साथ। सो ये कहा जाता है कि तकरीबन तकरीबन 40% 40% से ज़्यादा जो ऑफशोर ऑयल प्रोडक्शन है वो इंडियन ओशन से होके जो है ना वो गुजरती है। सो इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि ये सारा जो सारा सप्लाई रूट है उसकी कितनी वैल्यू है। 9/11 के बाद टेररिज्म, स्मगलिंग, पायरेसी, ऐसे वाक़यात हुए और देन इंडिया का राइज़ हुआ। और इंडिया जो है वो एक पॉलिटिकली स्टेबल था, इकोनॉमिकली भी स्टेबल हुआ और पांचवी बड़ी इकोनॉमी बना है। और इंडिया की अपनी इंपोर्ट भी जो है वो भी इंडियन ओशन रीजन से ही आ रही है। और इंडिया की अपनी ऑलमोस्ट 95% जो ट्रेड है वो इंडियन ओशन से है। So with these kind of numbers, how come India will not let this region to be secure and safe? So India का ये जो इलाका है जितना in terms of Bay of Bengal एंड अरेबियन सी का, सो इंडिया अपनी नेवल प्रेजेंस इस खिते में बढ़ाना चाहता है, और वो सिर्फ इसलिए बढ़ाना चाहता है बिकॉज उनको पता है कि हमारी अगर अपनी 95% ट्रेड यहाँ से गुजर रही है, हमारा अगर अपना 70% ऑयल इस इंडियन ओशन रीजन से आ रहा है, सो हाउ कम वी विल नॉट लेट के जो कुछ भी यहाँ से गुजरा उसको वॉच करें। सो दे हैव टू वॉच इट। सो वो कॉन्टीन्यूसली इसको वॉच कर रहे हैं। और मालदीव तो बीच में एक छोटी सी एंटिटी है, लेकिन शायद इस अ मैसेजिंग टू प्रेसिडेंट मौजू ऑफ मालदीव्स फ्रॉम प्राइम मिनिस्टर मोदी कि आपके पास
پورا ملک ہے, میرے پاس اس طرح کے بہت سارے آئیلینڈس ہیں. سو اس سارٹ آف جسے کہتے ہیں نا میسیجنگ. اور آئی تھنک یہ چیز جو ہے مجھے نریندر مودی کی اچھی لگتی ہے کہ ہی ڈزنٹ اسپیک مچ, ہی ایکٹس. لیڈرشپ جو ہے نا پاکستان کی, جو ملٹری لیڈرشپ ہے, وہ ہمارے سابق وزیر اعظم عمران خان کو یہ کہتی تھی کہ بولو کم اور کرو زیادہ. وہ بولتا زیادہ تھا, کرتا کم تھا. وہ بولتا اس لیے تھا ووٹ لینے تھے. نریندر مودی کیا کرتا ہے, وہ خود نہیں بولتا, وہ کرتا ہے, اینڈ دین وہ دنیا کو پتہ چل جاتا ہے. اینڈ چابہار پورٹس ہیں, دکم جو ہے یہ عمان کی پورٹ ہے, چابہار جو ہے ایران کی پورٹ ہے. سو ایرانین پورٹ چابہار جو ہے وہ بھی ایکسیس دیتی ہے انڈیا کو, اور بلکہ صرف انڈیا کو ایکسیس نہیں دیتی, انڈیا کو سینٹرل ایشیا اور افغانستان کی ایکسیس دیتی ہے, اور یہاں سے انڈیا جو ہے وہ پاکستان کو بائی پاس کر دیتا ہے. سو انڈیا ہیز فاؤنڈ اے وے کہ ایک تو انڈین اوشن ریجن کے اندر اپنی نیول پریزنس بناؤ, مالدیوز کو سائڈ وے کرو, اپنے یہاں پہ نیول بیسز بناؤ, تاکہ جتنی بھی ٹریفک گزر رہی ہے, اگر انڈیا کا 90-95% ٹریڈ یہاں سے گزرتی ہے, تو صرف آپ بارڈر پہ, آپ انڈین وہ جو نیوی ہے وہ وہاں پہ نہیں بیٹھ سکتی. انڈیا کے جو مین ایریاز ہیں, دے ہیو ٹو گو انٹو دی انڈین اوشن اینڈ یوٹیلائز دیئر نیول ایسٹس جو وہاں پہ ہیں. سو میں کنٹینیوسلی ایک چیز کو ہائی لائٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں, دیٹ پاکستان مسٹ انویسٹ مور ان دا نیوی. ہمیں نیوی میں زیادہ انویسٹ کرنا چاہیے, لوکنگ ایٹ دا ڈیولپمنٹس وچ آر ان فرنٹ آف اس. اگر ہم اپنی ڈیولپمنٹس دیکھیں, we need to get closer to Duqm, we need to get closer to چابہار, اور یہ ریڈ سی کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے. اینڈ پرٹیکولرلی دیکھیں, پاکستان ہیز ٹو ڈیسائڈ either پاکستان is going to confront Indian hegemonic designs or not in the international waters. اگر تو انڈیا کے جو انٹرنیشنل, اب ہوگا کیا, اب ہوگا یہ ہے کہ پہلے تو ہماری جسے کہتے ہیں نا وہ ہوتی رہی ہیں جی, ڈاگ فائٹس ہوتی رہی ہیں ادھر سے جی, جہاز اڑے, پاکستان سے جہاز اڑے, آسمان پہ لڑائیاں چڑھائیاں ہوئی, ایک دوسرے کو دکھا دکھو کے آنکھیں مار کے نکل گئے. لیکن دا کویسچن از کہ اب جو مسئلے مسائل ہونے ہیں وہ ہمارے انڈین اوشن ریجن میں ہونے ہیں, عریبین سی میں ہونے ہیں, ریڈ سی میں ہونے ہیں. اس کے لیے پاکستان کو کچھ کرنا پڑے گا, ادروائز. اور جتنا سلو پاکستان رسپونڈ کرتا ہے when things develop in international waters کے اندر, جتنا لیٹ رسپونڈ کرتا ہے, کہ اگر ایک انڈیا نے کوئی اسٹیٹمنٹ دے دی ہے تو اس کے 48 گھنٹے بعد پاکستان کی اسٹیٹمنٹ آتی ہے, تو کیا کیا جا سکتا ہے؟ پاکستان کے پاس تو کچھ لگتا ہے چوائس ہی نہیں ہے. اب یہ ہے کہ پاکستان نے کیا کاؤنٹر کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے انٹرنیشنل واٹرز کے اندر, یہ ایک بڑا امپورٹنٹ کویشچن ہے. آپ دیکھیں, انڈیا سننے میں آ رہا ہے کہ انڈونیشیا کے اندر بھی پورٹ بنا رہا ہے, ملٹری بیس وہ سیشلز کے اندر بھی بنا رہا ہے, جو سیشل آئیلینڈز ہیں. اور سنا ہے کہ فرانس, سنگاپور, یو ایس جو ہیں وہ اپنے ایک ایمبیشیس اسٹریٹجیز رکھتے ہیں انڈین اوشن ریجن کے اندر. اور یہ جتنے ممالک ہیں چھوٹے چھوٹے, ہر جگہ پہ انڈیا اور باقی ملکوں کے ساتھ کہہ رہا ہے. انڈین جو ہے, اور آپ کو پتہ ہے کہ انڈیا آلریڈی BIMSTEC جو کہ ریجنل ایک آرگنائزیشن ہے جس میں باقی بھوٹان, تھائی لینڈ, نیپال وغیرہ, میانمار, سری لنکا, ان کے ساتھ ایک وہ کر رہا ہے. اور یہ ساری کی ساری یہ وہ کنٹینیوسلی اپنی پریزنس بڑھا رہے ہیں. اور سننے میں آ رہا ہے کہ انڈیا کو 200 شپس کے قریب تک جانا چاہتا ہے 2027 تک. سو اف انڈیا گوز بائی 200 شپس کا جو فلیٹ رکھتا ہے 2027 تک, تو وہ اس سارے خطے کو بڑے خوبی کور کر سکتا ہے.